पाकिस्तान कहानी में आज हम बात करेंगे दुबई के $1 बिलियन मेगा प्रोजेक्ट के बारे में, जो कि बुरी तरह नाकाम हो गया। तकरीबन 20 साल गुजरने के बावजूद दुबई इस प्रोजेक्ट को कामयाब नहीं कर सका। गलतियां इंसानों से होती हैं और बड़े बड़े अजीम काम करने वाले लोग कई बार बहुत आसान चीज़ों में भी नाकाम हो जाते हैं, क्योंकि जब आप कुदरत के अगेंस्ट जाते हैं तो कुदरत आपको सबक देती है कि इंसानी अक्ल और शऊर बहुत महदूद है। मैं बात कर रहा हूँ दुबई के मैन मेड आइलैंड दी वर्ल्ड के बारे में। 2003 में दुनिया के नक्शे जैसा एक मेगा प्रोजेक्ट दुबई में शुरू किया गया, जिसमें टोटल छोटे बड़े 300 आइलैंड्स बनाने जाने थे, जो कि ऊपर से देखने पर अर्थ शेप जैसा दिखता है। और इसमें दुनिया के महंगे तरीन विलास, होटल्स, बीचेस समेत दुनिया की हर आसाइश मौजूद होनी थी। इस प्रोजेक्ट का जब आगाज़ किया गया तो इसको जन्नत का टुकड़ा यानी कि लैंड ऑफ पैराडाइज कहा गया, और इसी नाम से इसको दुनिया को सेल करने की तैयारी थी। प्रोजेक्ट मुकम्मल होने के 12 साल बाद भी आज ये वीरान पड़ा है और यहाँ पर कोई इंसान नहीं रहता, और दुबई के हुक्मरानों के बिलियंस ऑफ डॉलर्स ज़ाया हो जाने का मुंह बोलता सबूत है। दुबई दुनिया की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन साइट है और यहाँ दुनिया की बुलंद तरीन इमारत बुर्जुल खलीफा बनाई गई। दुनिया का वाहद 7 स्टार होटल बुर्जुल अरब बनाया गया। इसके अलावा सैकड़ों फलक बोस इमारतें कामयाबी के साथ मुकम्मल की गई, और ये सब कुछ सिर्फ 30 साल में बनाकर रेगिस्तान को दुनिया की सबसे बड़ी टूरिस्ट अट्रैक्शन में बदल दिया गया। रेगिस्तान में आसमान से बातें करती इमारतें बनाने के बाद दुबई के हुक्मरानों ने समंदर का रुख किया, क्योंकि इस रेगिस्तान में मज़ीद जगह नहीं बची थी जहां पर मज़ीद इमारतें बनाई जा सकें। दुबई की कोस्ट लाइन 70 किलोमीटर है, लेकिन लाखों सियाहों के दुबई का रुख करने के बाद दुबई में बीचेस के लिए जगह कम पड़ने लगी, तो 3 मैनमेड आइलैंड्स बनाने का फैसला किया गया, जो कि पाम ट्री की तरह दिखते हैं। पाम जबल अली, पाम जुमेरा और पाम डेरा। 2001 में सबसे पहले पाम जुमेरा, जो कि तीनों आइलैंड्स में से सबसे छोटा प्रोजेक्ट था, उस पर काम शुरू किया गया, तो पूरी दुनिया की तवज्जो दुबई की तरफ मरकूज हो गई। ये दुनिया में अपनी तर्ज का पहला प्रोजेक्ट था। अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी दुबई आने लगी, तो दुबई के हुक्मरानों ने पाम जबल अली और पाम डेरा पर भी कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी। इसके साथ ही 2003 में अर्थ शेप जैसा दिखने वाला एक प्रोजेक्ट दी वर्ल्ड भी अनाउंस किया गया, और दुनिया के हर मुल्क के नाम से आइलैंड बनाने का अनाउंस किया गया। ये इतना एक्साइटिंग प्रोजेक्ट था कि दुनिया के सुपर रिच लोगों ने फ़ौरन दुबई का रुख करना शुरू कर दिया और अरबों डॉलर्स इन्वेस्ट कर दिए। दुनिया के मशहूर तरीन और अमीर तरीन लोगों ने दुबई का रुख करना शुरू कर दिया, और दुबई में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री उरूज पर पहुंच गई। इसी दौरान पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के लाखों लोगों ने रोज़गार के लिए दुबई का रुख करना शुरू कर दिया। इस प्रोजेक्ट की एडवर्टाइजिंग के लिए दुनिया के बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ को हायर किया गया, और इस प्रोजेक्ट पर तकरीबन 14 अरब डॉलर्स लागत आई। ये इतनी ज़्यादा रकम है कि इससे बुर्जुल अरब जैसे तकरीबन 14 प्रोजेक्ट्स बनाए जा सकते थे। इस प्रोजेक्ट में मौजूद आइलैंड्स में से साइज़ में बड़े आइलैंड्स की कीमत $50 मिलियन यानी तकरीबन 10 अरब रुपए पाकिस्तानी, जबकि छोटे छोटे आइलैंड्स की कीमत $15 मिलियन यानी तकरीबन 300 करोड़ पाकिस्तानी रुपए रखी गई। लेकिन दुनिया के सुपर रिच लोगों ने इन आइलैंड्स को हाथों हाथ ले लिया, और 2008 तक तकरीबन 60% आइलैंड सेल हो चुके थे, और उस वक्त तक ये प्रोजेक्ट बहुत कामयाबी के साथ जारी था। दी वर्ल्ड आइलैंड प्रोजेक्ट की लंबाई तकरीबन 10 किलोमीटर है और चौड़ाई 6 किलोमीटर है। इस प्रोजेक्ट के बनने के बाद और इसके अलावा 3 पाम जबल अली, पाम जुमेरा और पाम डेरा के बनने के साथ दुबई की कोस्ट लाइन में तकरीबन 100% इजाफा हो जाना था। यहाँ तक तो सब बहुत अच्छा था, लेकिन असल कहानी यहाँ से शुरू होती है। जैसे जैसे ये प्रोजेक्ट बनता गया, इसमें बड़ी बड़ी गलतियाँ सामने आने लगी, जिसमें सबसे बड़ा इंकशाफ ये हुआ कि इसका डिज़ाइन अर्थ शेप जैसा नहीं है, जैसा कि प्रोजेक्ट बनाने से पहले क्लेम किया गया था, और इसी वजह से दुनिया के बड़े बड़े अमीर लोगों की तवज्जो इस प्रोजेक्ट की तरफ आई थी। इस इंकशाफ के बाद इस प्रोजेक्ट की सेल्स कम होना शुरू हो गई। लोगों ने यहाँ से पैसा निकालना शुरू कर दिया, लेकिन बात यहाँ तक ही नहीं रुकी। अगले कुछ अरसे में कुछ ऐसे कंस्ट्रक्शन फेलियर्स सामने आए जिसने लोगों को डरा दिया। इस सूरत हाल में रही सही कसर ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस ने निकाल दी। पूरी दुनिया की तरह दुबई में भी रियल एस्टेट का कारोबार ठप हो गया। 2007 में शुरू होने वाले इस फाइनेंशियल क्राइसिस
जो कि 2009 میں ختم ہوا، اس نے دنیا کی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا۔ بڑے بڑے سرمایہ کاروں نے یہاں سے پیسہ نکالنا شروع کر دیا۔ دی ورلڈ کے 60% آئلینڈز اس فائنینشیل کرائسس سے پہلے سیل ہو چکے تھے، اور اس کرائسس کے دوران نئے آئلینڈز کی فروخت تقریباً نہ ہونے کے برابر تھی، اور فروخت ہو چکے آئلینڈز پر کنسٹرکشن کا کام بند ہو گیا۔ بہت سارے لوگوں نے ان آئلینڈز کو کم قیمت پر فروخت کرنا شروع کر دیا، جس وجہ سے نئے انویسٹرز نے اس پروجیکٹ میں پیسہ لگانا بھی بند کر دیا۔ 2008 سے 2009 کا یہ وہ دور تھا جب سوشل میڈیا نے پھلنا پھولنا شروع کیا تھا، اور ٹیلی ویژن تقریباً ہر گھر میں آ چکے تھے۔ میڈیا پر مسلسل اس پروجیکٹ کے حوالے سے چلنے والی منفی خبروں نے رہی صحیح کسر بھی نکال دی، لیکن یہاں پر مسائل ختم نہیں ہوئے۔ لوگ تو پہلے سے ہی یہاں سے بھاگ رہے تھے، تب ایک اور انکشاف ہوا کہ آئلینڈز آہستہ آہستہ سمندر برد ہو رہے ہیں۔ یہ آئلینڈز چاروں جانب سے چھوٹے ہو رہے ہیں، یعنی ایروجن کی وجہ سے ان آئلینڈز کا ایک دن مکمل طور پر سمندر برد ہونے کا خطرہ موجود ہے۔ یہ اتنی بڑی بات تھی کہ اس وجہ سے لوگوں کا کانفیڈنس اس پروجیکٹ پر زیرو ہو گیا۔ جون 2009 میں گلوبل فائنینشیل کرائسس ختم ہونے کے بعد دبئی میں کنسٹرکشن انڈسٹری دوبارہ سے پیک پر چلی گئی، اور پہلے سے زیادہ سپیڈ سے بڑے بڑے میگا پروجیکٹس بننا شروع ہو گئے۔ لیکن وہیں پر لوگوں کا اس پروجیکٹ سے ٹرسٹ ہر دن کے ساتھ کم ہوتا گیا۔ ماہرین نے ریسرچ کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ اگر کنسٹرکشن کے بغیر ہی یہ آئلینڈز سمندر کی نظر ہو رہے ہیں تو یہاں پر کنسٹرکشن کے بعد رہنا خطرناک ثابت ہوگا۔ ماہرین نے یہ بھی نوٹس کیا کہ ایروجن کی وجہ سے دبئی کی کوسٹ لائن میں بہت چینجز واقع ہو رہے ہیں، اور یہ چینجز 2002 سے 2008 کے دوران یعنی کہ 6 سالوں میں ہوئے ہیں۔ سطح سمندر میں اضافے کی وجہ سے دبئی کی بیچز سمندر برد ہو رہی تھی، جس وجہ سے دبئی میں کئی جگہوں پر بیچز کے ساتھ آرٹیفیشل والز بھی بنائی گئی تھی۔ ان تمام وجوہات کی وجہ سے 2008 میں ان آئلینڈز پر کسی بھی طرح کے کنسٹرکشن ورک پر دبئی کی حکومت نے پابندی لگا دی، جس کے بعد پچھلے 14 سال میں کئی بار یہ اعلانات کیے گئے کہ ان آئلینڈز پر دوبارہ کام شروع کیا جائے گا، لیکن آج تک دوبارہ ان پر کام شروع نہ ہو سکا۔ ان مین میڈ آئلینڈز میں سے پام جمیرہ اور پام جبل علی کامیاب پروجیکٹس بنے، اور دنیا کے بڑے بڑے امیر اور فیمس لوگوں نے یہاں پر بلینز آف ڈالرز کی پراپرٹیز خریدی۔ لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ اس دی ورلڈ پروجیکٹ میں موجود 300 کے 300 آئلینڈز سمندر برد ہو گئے۔ ان 300 آئلینڈز میں سے 9 آئلینڈز کو ڈیولپ کیا جا چکا ہے، جبکہ باقی بچے 291 آئلینڈز کا کیا کرنا ہے، یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ تو ان آئلینڈز کے حوالے سے دبئی کے حکمرانوں نے آج بھی ہار نہیں مانی، اور ان میں بہت سارے آئلینڈز کو ڈیولپ کرنے کا آج بھی ارادہ رکھتے ہیں، جن میں یورپ آئلینڈز کو سب سے پہلے ڈیولپ کرنے کا پلان ہے۔ سویڈن اور جرمن آئلینڈز میں ورلڈ کلاس ولاز اور پیلیسز بنانے کا پلان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ 80 کے قریب فلوٹنگ سوئٹس بنانے کا بھی اعلان کیا جائے گا۔ اگر کسی کو لگتا ہے کہ یہ دبئی کی کنسٹرکشن کا اختتام ہے تو وہ غلطی پر ہے۔ حقیقت میں یہ دبئی کی صرف شروعات ہے۔ اگلے 20 سالوں میں دبئی میں اتنے بڑے بڑے میگا پروجیکٹس ڈیولپ کیے جائیں گے کہ لوگ دی ورلڈ آئلینڈز کی ناکامی کو بھول جائیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ کے خواب اتنے بڑے ہونے چاہیے کہ جو آسانی سے اچیو نہ کیے جا سکیں، اور خوابوں کی تکمیل میں ناکامیاں تو لازمی ہے۔ بہت بڑی اور عظیم ناکامیوں کے بغیر آپ ایک عظیم کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، اور دبئی کے حکمرانوں کے خواب تو بہت بڑے ہیں۔ آج دبئی جو کچھ بھی ہے اس کی وجہ اس کے حکمران ہے۔ تو دبئی کے ان حکمرانوں نے ہار ماننا تو سیکھا ہی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 14 سال سے اس بند پڑے پروجیکٹ پر دوبارہ کام کرنے کا ارادہ ظاہر کیا جا رہا ہے، اور آپ ان سے بالکل یہ امید کر سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اگلے 10 سالوں میں کسی نہ کسی طریقے سے ان آئلینڈز کو دوبارہ سے تعمیر کر لیا جائے۔ لیکن فی الحال 14 ارب ڈالرز خرچ کرنے کے باوجود یہ انسان کے بنائے ہوئے آئلینڈز آج مکمل طور پر ویران ہے، اور دبئی کے حکمرانوں کا منہ چڑھا رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک پاکستان کہانی کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں۔ پاکستان کہانی سے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔